अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, एक मैं बड़ा आपको एक हैरान कुन वाकया बताता हूँ। ये जो अमल मैं आपको बताने लगा हूँ ना, सख्त तरीन मुश्किल। मैं कहता हूँ कि ये उस बंदे का कमेंट आया, मैं अभी बताता हूँ और आपको बताऊंगा, आप कमेंट भी बेशक पढ़ लें जाके। यहाँ पर कमेंट आते हैं मुझे, तो लोग पढ़ते तो होंगे ना। सख्त तरीन मुश्किल हाजत के लिए अल्लाह के दो नाम है, मैंने बताए हैं जी। 24 घंटे में उसका मसला हल हो गया। और अगर आप भी किसी हाजत में, परेशानी में, दुख में है, बहुत रोले में है, चाहे कारोबार का मसला है, चाहे कोई दुश्मनी का मसला है, मैं कहता हूँ अल्लाह ताला ऐसे हल करेगा कि एक जो मैं तरीका बताऊंगा ना, दो नाम अल्लाह के आपने बस पढ़ लेने। कहता है 24 घंटे में मेरा मसला हल हो गया। वैसे मैं आपको रिकमेंड करता हूँ चंद दिन अमल कीजिएगा। अच्छा, मुझे एक कमेंट आया यहाँ पर कमेंट आया, कहने लगा कि भाई मैं यहाँ पर, उसने रोड का नाम लिया ना, लिखा हुआ था ये फलां रोड है जी। तो मैं वहाँ पर रेलवे की पटड़ी गुजरी हुई है, वहाँ पर खुदकुशी करूँगा। ये कमेंट था, ये मुझे मेल शेल नहीं आई। तो मैंने कहा ये तो हमारा ही शहर है जी, भाई हमारा इलाका है, इलाका हमारा है। तो मैंने कहा कहाँ रहते हो भाई? तो वहाँ पर मैं मोटरसाइकिल पर आता हूँ। वहाँ पर गया तो वही बंदा, यानी कि मैं पहचानता तो नहीं था, कमेंट में था, वो नाम उसका वही था। मैंने सरकार उसको वजीफा बताया, कहने लगा, पहले तो उसने प्रॉब्लम बताई कि भाई मैं गरीब बंदा हूँ, लेकिन मेरा गुजारा बहुत अच्छा होता है। यानी वो रेडी लगाता है शकरकंदी की। शकरकंदी देखी हुई है आपने? वो एक मखसूस मौसम में आती है। तो ये आपको नजर आ रही है शकरकंदी। तो कहता है कि मैं कम अज कम 1 लाख रुपया महीना कमाता हूँ। 3,000 3,500 रुपया रोज कमाता है, हालांकि रेडी लगाता है। लेकिन अब मसला क्या है? कहता है कि जहां पर मैं रेडी लगाता हूं वहां पर जो मतलब है, कुछ एक दो दुकानदार और कुछ वहां पर फिरने वाले उबाश लोग उसे बहुत तंग करते हैं। रेडी कभी गिरा दी, कभी बत्था मांगते हैं। होता है ना ये, इंडियन फिल्मों में आप देखते हो ना, हफ्ता मांगते हैं लोग हैं जी। कभी कभी दुकानदार उसे धक्का देते हैं, और मरकज जगह है, पर आगे किसी गली में खड़ा होना पड़ता है, फिर काम नहीं रहता। मारने की धमकियां देते हैं, उठाने की धमकियां देते हैं। इमरान भाई मैं खुदकुशी करूंगा। यहाँ पर मैंने उसे रिप्लाई किया था कि भाई इस तरह की बातें ना किया करो। खुदकुशी भी तू करेगा तो अल्लाह के हुक्म से ही करेगा, लेकिन खाम खा इल्ज़ाम अपने आप को मारने का तुझ पर आएगा। तो मैंने उसे अल्लाह के सिर्फ दो नाम बताए। मैंने कहा भाई तो इस तरह करना, 11 दिन अमल कर, फिर देख मेरा रब क्या करता है, फिर देख मेरा रब क्या करता है, फिर देख मेरा रब क्या करता है, फिर देख मेरा रब क्या करता है। कहने लगा मुझे फिर उसने, यानी कि बताया ना, ज़ाहिर है शहर का निकला बंदा, यानी कि कमेंट किया ना, तो ना उसको पता कि वो मेरे शहर का, ना मुझे पता। तो मैं बहरहाल जब मैं पहचान गया तो मैंने कहा मुझसे मिल। फिर मोटरसाइकिल पर मैं चला गया। मैं, मेरे पास मोटरसाइकिल ही है, गरीब बंदा हूँ, लोगों को वजीफा देता हूँ करोड़ों का है जी, खुद गरीब हूँ वरना मेरे पास भी कुछ पजारो होती है जी, और नहीं तो यार गाड़ी होती है, देखे है वो कुछ नहीं पाई, रक्षा तो होता जी। लेकिन चले, मैं मजाक कर रहा हूँ दोस्तों, बुरा ना मनाइएगा। मैं क्या कहने लगा कि ये मसला है। मैंने कहा तू इस तरह करना, आज रात ये अमल कर, 11 दिन करता रहो, 11 दिन तू रेडी ना लगा, कोई नहीं अल्लाह देगा। वैसे भी तेरे पास काम होने की वजह से पैसे हैं। यकीन करें, कहता है कि रात रात को पड़ा जी, यानी कि दिन को पड़ा ना, उस दिन वो नहीं जा रहा था, उसे उन्होंने मारा भी था थोड़ा सा, यहाँ पर एक पलता सा लगा हुआ था। कहने लगा जी पड़ा, उस दिन घर रहा, अगले दिन चला गया, सब सफाया हो चुका था। वो जो दो उबाश लोग तंग करते थे ना, वो पता नहीं किसी जुर्म में गिरफ्तार हो गए, और दुकानदार भी जो है ना, उसने उसकी तरफ ध्यान ना दिया। शायद दुकानदार को भी उनका उस वो गुंडे जो थे आसरा था कि भाई हम इसको तंग करेंगे। तो अब सरकार बिल्कुल शांत काम कर रहा है, और आज साल से ऊपर हो गया काम करते हुए। तो मैंने उसे कहा कि खुदकुशी यार कैसी बातें करता है, मैं तुझे अमल बताता हूँ। और वही अमल, मैं बात बहुत अब कर चुका हूँ, अमल बताता हूँ आपको। एक लाइक करें, खास इजाज़त शुदा अमल है ये, मेरे पास लिखा हुआ है। अल्लाह ताला आपकी प्रॉब्लम दूर करेगा, कोई बड़े से बड़ा मसला है, कोई डर नहीं। एक लाइक कर दें, कमेंट भी एक करें, अपना नाम शहर का नाम लिखें, और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। अच्छा दोस्तों, एक अल्लाह का नाम है, ये सोच के आपने पढ़ना है।
دو نام ہے اللہ کے، یا قہار یا فتاح، ٹھیک ہے، یا قہارو یا فتاح ہو۔ اچھا، یا قہارو یہ سوچ کے آپ نے پڑھنا ہے کہ وہ وحدہ لا شریک، جس کا اختیار اور غلبہ ہر ایک پر ہے۔ اور اس کی ایک فضیلت سنیں، میں جو وظیفہ بتانے ہیں وہ تو بتاؤں گا۔ اس کی فضیلت ہے کہ اگر آپ اس اسم کا ورد مسلسل کرتے رہیں تو آپ کا دل دنیا کی محبت سے آزاد ہو جائے گا۔ اور ایک بات امیر ہونے کی میں آپ کو بتاؤں، جس نے امیر ہونا ہوتا ہے نا، ایک نشانی سن لیں، اس کے دل میں محبت ختم ہو جاتی ہے لیکن دولت ٹکرے مار کے آتی ہے جی۔ اور اللہ کی محبت کا بسیرا ہوتا ہے، اور جس دل میں اللہ کی محبت کا بسیرا ہو جائے اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، پتہ ہے آپ کو۔ اچھا، اب یا فتح ہو کر مشکلوں کو حل کرنے والا۔ اب دیکھیں اس بندہ وہ کتنا تنگ تھا، کہتا ہے کام تو ٹھیک ہے لیکن وہاں کرنے نہیں دیتے، ریڑی پوری اس کی الٹ دی، کبھی تھپڑ مار گئے، کبھی بتھا مانگتے ہیں، بتھا سمجھتے ہیں، یہ ہفتہ مانگتے ہیں گنڈے لوگ آ کے کہ نکال بھائی 500 روپیہ، نکال بھائی 1000 روپیہ۔ ایک تو یہ ہے کہ ہر چیز پر غلبہ پانے والا، اور دوسرا ہے مشکلوں کو حل کرنے والا، یا فتح ہو۔ تو اگر آپ بھی دیکھیں، اب ضروری نہیں آپ بھی خدا نخواستہ اسی سچویشن میں ہوں، یہ نہیں ہے، آپ کو اور پرابلم ہے، لیکن کوئی بھی پرابلم ہو آپ کو چاہیے کہ یا قہار ہو یا فتح ہو۔ دیکھیں یا قہار ہو جو ہے جلالی اسم ہے، ٹھیک ہے، لیکن یا فتح ہو جو ہے جمالی ہے، میرا خیال ہے، انشاءاللہ اللہ خیر کرے۔ تو اس طرح یہ دونوں کا لیول برابر ہو جاتا ہے، یا قہار ہو یا فتح ہو۔ لیکن یاد رکھیے، بھول کر بھی نہ بھولیے گا کہ اول اور آخر درود پاک آپ نے ضرور پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، 45 دفعہ شروع میں اور 45 دفعہ اینڈ میں، 1000 مرتبہ روز پڑھیں، یا قہار ہو یا فتح ہو، یا قہار ہو یا فتح ہو، اول اور آخر 45 یاد رکھیے، 45 کا 44 44 نہ ہو، ہاں جی، 44 نہ ہو، 45 ہی پڑھنا ہے، اور 46 بھی نہ ہو۔ ویسے تو درود پاک جتنا مرضی پڑھیں، لیکن اس وظیفے کی حد تک 45 دفعہ درود پاک پہلے بھی اور بعد میں بھی، 1000 مرتبہ یا قہار ہو یا فتح ہو، یا قہار ہو یا فتح ہو۔ یہ آپ کسی ٹائم پڑھ سکتے ہو، لیکن یاد رکھیں جس ٹائم پڑھو آپ اس وقت اپنے آپ کو ہلکا پھلکا رکھنا ہے، یعنی کہ کوئی آپ کے دماغ میں یہ نہ ہو یار فلاں کام میں نے کرنا ہے جا کے، یار اس نے بلایا ہوا ہے، نہیں، اگر فجر کے وقت بہتر ہے تب بھی کر لیں، عشاء کے وقت سمجھتے ہیں اس وقت کر لیں، انشاءاللہ تعالی 11 دن ہم عمل کریں، آپ کی مشکل اللہ حل کرے گا، اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ اس کی حاجت تو 24 گھنٹے میں پوری ہوئی ہے، مطلب ہے جیسے اللہ تعالیٰ بھی تو دیکھتے ہیں نا کہ کس کو کتنی ضرورت ہے جی، تمہیں پتہ ہے میری تڑپ کا، تو جانتا ہے میرے ارادے، مدینے جانے کی آرزو ہے، الہی کوئی سبب لگا دے۔ تو اللہ جانتے ہیں کہ یار اس نے بال بچے کا رزق کمانا ہے، تو آپ عمل کریں، یا قہار ہو یا فتح ہو، یہ دو اسم ہیں، اول اور آخر 45 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 11 دن کا عمل کریں، مشکلوں سے اللہ آپ کو نجات دے گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔